अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका होस्ट एहसन गोरी और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, इमरान खान के मुतालिक इस वक्त दो खबरें सोशल मीडिया पर और पाकिस्तानी इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर बड़े जोर से गर्दिश कर रहे हैं और उनमें से एक खबर जो है वो ये है कि सऊदी अरेबिया के वली अहद इमरान खान को सऊदीया ले जाने के लिए पाकिस्तान तशरीफ ला रहे हैं। इसमें कितनी सदाकत है? क्या माजी में भी इस तरह के कोई रिलीफ सऊदीया की तरफ से लीडर्स को मिल चुके हैं? इस पर बात करेंगे। और दूसरी तरफ यह खबर है कि चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल अपनी रिटायरमेंट से पहले पहले इमरान खान को रिहाई का परवाना थमा देंगे। अब इसमें कितनी सदाकत है, पूरी डिटेल से आपके साथ बात करेंगे। नाज़रीन, पहली जो खबर है वो ये है कि सऊदीया के वली अहद पाकिस्तान तशरीफ ला रहे हैं। आपको पता है कि इंडिया में एक कॉन्फ्रेंस होने जा रही है जिसमें सऊदीया के वली अहद ने शिरकत करनी है। अब पाकिस्तान के लिए यह बड़े ही इंसल्टिंग बात होती कि अगर सऊदीया के वली अहद इंडिया में आते और पाकिस्तान से होकर ना जाते। तो बाकायदा तौर पर यह उनकी रिक्वेस्ट की गई और उनको बताया गया कि पाकिस्तान के आपके साथ बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं, तो लाजमी तौर पर जब आप इंडिया जाएं तो पाकिस्तान भी तशरीफ लाएं। हमारी जो सफारती जराए से बात हुई तो उनका यही कहना था कि जो वली अहद है वो पाकिस्तान का दौरा करेंगे, लेकिन ये बड़ा ही मुख्तसर होगा, सिर्फ चंद घंटे के लिए पाकिस्तान क़याम करेंगे और उसके बाद वो इंडिया में कॉन्फ्रेंस में खिताब के लिए चले जाएंगे। अब जो पाकिस्तानी मीडिया पर इस वक्त बड़े जोर से खबर जो है वो गर्दिश कर रही है कि वली अहद जो है वो इमरान खान को रिहाई के लिए और इमरान खान को सऊदीया शिफ्ट करने के लिए जो है वो पाकिस्तान तशरीफ ला रहे हैं। अब इसमें कितनी सदाकत है? नाज़रीन, आपको पता है कि इमरान खान के और सऊदी अरेबिया के और शहजादा सुलेमान के कोई आइडियल तल्लुकात नहीं है। आपने माजी में देखा कि जब इमरान खान दौरा हुकूमत में थे तो किस तरह जो है वो इमरान खान की मुख्तलिफ बातें जो है वो मंजरे आम पर आई और किस तरह सऊदी अरेबिया ने जो है वो इस पे बाकायदा रिस्पॉन्ड किया। और जिस तरह इमरान खान ने महातीर मोहम्मद के साथ और तैयब उर्दगान के साथ मिलकर एक अलग जो है वो इस्लामिक ब्लॉक बनाना चाहा, तो उसके नतीजे में सऊदीया की तरफ से एक बाकायदा स्टेटमेंट सामने आती है कि आपको हम हेल्प आउट हम करें, आपके ऊपर जो है हर मुसीबत में हाथ हम रखें और आप हमारे खिलाफ किस तरह जा सकते हैं। बाकायदा तौर पर जो है वो सफारती तौर पर पाकिस्तान को समझाया गया था और फिर इमरान खान साहब जो है वो पीछे हट गए थे। इस पे आपने देखा कि जब इमरान खान यूएनओ में खिताब किया तो बाकायदा तौर पर इमरान खान ने सऊदीया का जो है वो हवाई जहाज यूज किया और इमरान खान उसी जहाज पर बैठ के जो है वो यूएनओ गए। और जैसे ही इमरान खान वापसी जो है वो कनाडा पहुंचे तो इमरान खान ने कुछ इस तरह की स्टेटमेंट दी जो जहाज से ही सऊदी अरेबिया के जो है वो उन्हें मुतला कर दिया गया उसके बारे में। और फिर बाकायदा तौर पर सऊदी अरेबिया की तरफ एक स्टेटमेंट सामने आती है कि जहाज में एक तकनीकी खामी मौजूद है और आप फिर इमरान खान और सारे अमले को जो है वो एक आम सी परवाज पर जो है वो बैठ के पाकिस्तान आना पड़ा। और भी कई ऐसी जो है वो मिसालें मौजूद हैं जिनसे हम अखज़ कर सकते हैं कि इमरान खान के और सऊदी अरेबिया के जो तल्लुकात हैं कोई आइडियल नहीं है और ना ही शाही खानदान जो है वो इमरान खान को इस कदर पसंद करता है कि वो इमरान खान को इस तरह रेस्क्यू करके सऊदी अरेबिया ले जाए। लेकिन ऐसा हो क्यों रहा है? क्या इमरान खान, ना तो इमरान खान सऊदीया जाना चाहते हैं, ना सऊदी अरेबिया की गवर्नमेंट
اور ولی عہد ان کو لے جانا چاہتے ہیں، تو پھر کیوں یہ بات منظر عام پر آئی؟ کیا نواز شریف صاحب کے لیے کوئی جو ہے وہ بیچ کا راستہ اور کوئی آسانی پیدا کی جا رہی ہے؟ کیونکہ عمران خان کے ہوتے ہوئے اگر نواز شریف صاحب پاکستان آتے ہیں تو ان کو کوئی خاص پذیرائی نہیں ملے گی، اور نہ ہی وہ وزیر اعظم بن سکیں گے، اور نہ ہی ان کی پارٹی اقتدار میں آ سکے گی، کیونکہ عمران خان کی اس وقت پاکستانی جو عوام کے ساتھ بڑا اچھا کلیبوریٹ ہے، اور عمران خان پاکستان کے اس وقت جو ہے نامور اور مقبول ترین لیڈر ہیں۔ تو ان کے ہوتے ہوئے عمران خان صاحب، نواز شریف اگر پاکستان آتے ہیں تو ان کی کوئی مقبولیت نہیں ہوگی۔ لیکن اگر عمران خان کو سعودی عربیہ لے جایا جاتا ہے تو کیا عمران خان کو سیاست کرنے کی، مختلف قسم کے انٹرویوز دینے کی اجازت ہوگی؟ تو ناظرین، عمران خان کو اس قسم کی کوئی اجازت نہیں ہوگی۔ عمران خان صاحب اچھا کھانا کھا سکتے ہیں، عمران خان اپنا طرز زندگی اچھا رکھ سکتے ہیں، عمران خان اچھے طریقے سے رہ سکتے ہیں، لیکن عمران خان نہ تو سیاست کر سکتے ہیں، نہ کوئی بیان دے سکتے ہیں، اور نہ ہی سوشل میڈیا پر ایکٹیو رہ سکتے ہیں۔ عمران خان کبھی بھی اس طرح کی غلطی نہیں کریں گے، اور عمران خان کبھی بھی جو ہے وہ سعودیہ نہیں جائیں گے۔ اب دوسری خبر یہ ہے کہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب اپنی ریٹائرمنٹ سے پہلے عمران خان کو باقاعدہ طور پر رہائی کا پروانہ جو ہے وہ ان کے ہاتھ میں تھما کے جائیں گے، کیونکہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال جو ہے وہ باقاعدہ طور پر ایک نرم گوشہ رکھتے ہیں عمران خان کے لیے۔ اب عمران خان کو کس طرح ریلیف دیا جائے گا؟ کیونکہ عمران خان سائفر میں بھی اس وقت جو ہے وہ گرفتار ہیں اور اٹک جیل میں موجود ہیں، تو آئندہ آنے والے دنوں میں سپریم کورٹ، بلکہ آپ کو میں یہ خبر دے رہا ہوں کہ آئندہ آنے والے 1 یا 2 دن میں جو ہے وہ ایک پٹیشن دائر کی جائے گی، اور باقاعدہ طور پر چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب اس کو سنیں گے، اور اسپیشل سیکرٹ ایکٹ اور آرمی ایکٹ کو جو ہے وہ عمر عطا بندیال صاحب جو ہے وہ کلوز کر دیں گے۔ اور کس طرح کریں گے؟ سب سے پہلے تو جو ہے صدر پاکستان عارف علوی صاحب کو جو ہے بلایا جائے گا، اور ان کو پوچھا جائے گا کہ آپ کی اپروول سے یا آپ کے دستخط سے یہ جو بل ہے یہ پرووڈ ہوئے، تو جب صدر مملکت کی طرف سے اس کا منفی میں جواب دیا جائے گا تو پھر لازمی آٹومیٹکلی طور پر وہ بل جو ہے وہ ریجیکٹ ہو جائیں گے، اور عمران خان کو ریلیف مل جائے گا۔ اب دیکھا جائے گا کہ جب عمران خان کو اس طرف ریلیف ملے گا تو بہت ساری طاقتیں اور پی ڈی ایم اور ایسی بہت ساری جماعتیں جو ہیں وہ سپریم کورٹ کے اور عدلیہ کے سامنے کھڑی ہو جائیں گی۔ اب اس موقع پر کیا ہوگا؟ اب دیکھیں ایک نئی جنگ شروع ہو جائے گی، اور آپ دیکھیں گے کہ آئندہ آنے والے جو چیف جسٹس ہیں وہ کس طرح اس ساری جو ہے وہ جنگ کو سمیٹتے ہیں، اور وہ کس طرح پاکستان کے لیے سازگار حالات پیدا کرتے ہیں۔ اور ناظرین، آپ کو یہ میں ایک بات بتاتا چلوں کہ الٹیمیٹلی جو معاملات ہیں وہ پھر بھی مل بیٹھ کے ہی طے ہونے ہیں، تو کیوں نہیں پاکستانی ریاستی اداروں کو، گورنمنٹ کو اور تمام پارٹیز کو چاہیے کہ مل بیٹھ کر بیٹھیں، عمران خان کو بھی شامل کریں اور پاکستان کو استحکام کی طرف لے کے جائیں، تاکہ پاکستان کی عوام سکھ کا سانس لے سکے، اور ملک جو ہے اس وقت جو ہے وہ ڈی سٹیبلٹی کا شکار ہے، سیاسی طور پر، معاشی طور پر، معاشرتی طور پر، اور اس میں ایک توازن آئے تاکہ میں اور آپ سکھ کا سانس لے سکیں۔ پاکستان زندہ باد۔